शाबान की मसनून दुआएं उर्दू तर्जमे के साथ अल्फाज मुकदमा शाबान वो मुबारक महीना है जो रमज़ान अल मुबारक से पहले आता है। तियारी तदारुक और रूहानी तज़किया का मावना। इस्लाम में इबादत का तक़ू हर लम्हा ज़रूरी है, मगर शाबान को बतौर पिल समझा जाता है जो हमें रमज़ान की बंदगी की तरफ ले जाता है। इस महीने में कुछ मखसूस इबादात, अज़कार और मसनून संत के मुताबिक दुआएं हैं जो नबी करीम और उलमाए दीन ने फ़जीलत के साथ मुतारफ़ करवाई हैं। इस मज़मून में हम आम मुस्तनद और आसान मसनून दुआओं को अरबी में उर्दू तर्जमा और मुख्तसर वजाहत के साथ पेश करेंगे ताकि आप उन्हें शाबान में बाकायदगी से पढ़ सकें और दिल और रूह को तक़वियत दे सकें। शाबान में नियत और अमूमी इबादात मसनून तरीक़ा शाबान में सब से पहली चीज़ नियत है। नेक नियत के साथ रोज़ा रखना, नमाजों की पाबंदी, कुरान की तिलावत और संत रसूल पर अमल करना। मसनून दुआ वो है जो अतो कुरान और हदीस में वारिद है, या अमूमी अज़कार मुनाजात जो सहाबा और सलफ़ सालेहीन से राइज। आउज़ल में हम चंद अहम और आसान मसनून दुआएं पेश करते हैं जो शाबान में ख़ास तौर पर मुफीद रहती है। एक अस्तग़फ़ार हज़रत इदम की तरफ मंसूब बेहतरीन इस्तिग़फ़ार। अरबी अल्ली आमुए ए नाते रबुन लाए नले ए निलावे ए नाते खिलकतनन वाइनया एबदावे वाइनया वेले ए अदनुए वावे अदनुए माया इसते अता ए अफ़ज़ाबनुए नशरनु माया सिनता ए बावकालेवे बना अमित नुए वेले वे वाइबाउका बनजिन अबन फ़े आगफ़नरा लन फ़िनिया लाए ए गफ़नरा अलज़ुआनाओबे निलावे ए नाते आर्दू तर्जमा। ए अल्लाह, तो मेरा रब है, तेरे सवा कोई माबूद नहीं। तावी ने मुझे पैदा किया और मैं तेरा बंदा हूँ। मैं अपनी पूरी कोशिश के साथ तेरे अहद और वादे पर कायम रहने की कोशिश करता हूँ। मैं तेरे इसी पनाह में आता हूँ कि जो बुराई मैंने की इससे बचा दे। मैं तेरी उन नेमतों का इकरार करता हूँ जो तावी ने मुझे दी हैं, और मैं अपने गुनाहों का इकरार करता हूँ तो मुझे बख्श दे, क्योंकि गुनाहों को सिर्फ तो ही मुआफ़ करता है। वज़ाहत ये इस्तिग़फ़ार बहुत जामे और मसनून माना जाता है। शाबान में खास तौर पर रोज़ाना इसे पढ़ना दिल की सफाई और मान रमज़ान की तैयारी के लिए बेहतरीन है। दो दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। अरबी अल्ली आमुए सेलुन उएले मायमुएद उएले इल मायमुएद वे मया सेलुएते उएले नब्राइमे उएले इल नब्राइमे नुए हम दमेजिंद उर्दू तर्जमा। ए अल्लाह, मोहम्मद और इल्म मोहम्मद पर रहमत नाजिल फरमा, जैसे ताव ने इब्राहीम अलैहि अस्सलाम और अहले इब्राहीम पर रहमत नाजिल फरमाई। बेशक तो काबिल तरीफ जलील ही वजाहत दुरूद पाक सलवत की कसरत शाबान में ख़ास सिफारिश है, क्योंकि ये रहमत, मग़फ़िरत और बरकत के दरवाज़े खोलती है। रसूल अकरम ने भी मुतअद्दिद जगह दुरूद भेजने की ताकीद फरमाई। शाबान में दिन के मुख्तलिफ औक़ात में दुरूद कसरत से पढ़ा जाए तो बेहतर है। तीन रब्नु ज़िंदन उन अलमालिफ इल्म और हिदायत की दुआ। अरबी रब्नु ज़िंदन उन अलमालिफ उर्दू तर्जमा। ए मेरे रब, मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। वज़ाहत ये दुआ कुरान करीम की एक मुख्तसर मगर मुअस्सिर दुआ है। सूरा ताहा 1:1-4। शाबान में जो आमादगी हम रमज़ान के लिए कर रहे हों, इसमें अलम, दीन और समझ की अफजाइश ज़रूरी है। रोज़ाना तिलावत और समझ के साथ ये दुआ पढ़ना मुफीद है। 4 तलब रोज़ी व कफ़ालत की दुआ। अरबी एक आसान दुआ। अल्ली आमुए नुन एस अलावे रंज़क़ालिफ ते नौबालिफ ओ नलमालिफ नउफ़नालिफ ओ मिला मुआतिक़ बोला। उर्दू तर्जमा। ए अल्लाह, मैं तुझ से हलाल रोज़ी, नाफ़े इल्म और कबूल होने वाले अमल की दुआ मांगती हो। वज़ाहत शाबान में इंसान अपनी ज़िंदगी के अहदाफ मुरत्तब करता है। रिज़्क़, इल्म और अमल में बेहतरी के लिए ये मुख्तसर दुआ रोज़ाना पढ़ी जाए तो बरकत हासिल होती है। इसमें हलाल पर खुसूसी तवज्जो शामिल करना चाहिए। 5 तौबा और कमज़ोर इबादत के लिए दुआ। अरबी सादार बोए नया ते बोएलम नुया नुए एनाते अलसुएमिया अलआलमा। उर्दू तर्जमा। ए हमारे रब, हमारे अमाल कबूल फरमा, बेशक तो सुनने वाला जाने वाला ही। वज़ाहत ये दुआ अमूमी दुआ के तौर पर कुरान में मुतअद्दिद मकामात पर मलती है। शाबान की तैयारी में दिन के आखिर में नमाजों के बाद आरात की तन्हाई में ये दुआ मांगना दिल को सुकून देती है और अमल की कबूलियत की उम्मीद बढ़ाती है। 6 अल्लाह की हिफाजत की दुआइता अलकुर्सी और मुख्तसर दुआइता अलकुर्सी। अलामती तौर पर इक्तिबास अल्लिया लाए नले ए निलावे ए आवा अलहवा अलक वागमा। सूरा बकरा 2:5-5। उर्दू मफ़हूम
اللہ کے सिवा कोई माबूद नहीं, वो जिंदा और कायम है। आयत का मफहूम मुख्तसर सहल दुआ अलहिफ्स के लिए नसम अलियन अलुइज़न लिया इजारुआ में इसमनिन शेखफन अलरजन ओलियाफन असे में आकनारदू तर्जमा। मैं अल्लाह के नाम से जो ज़मीन और आसमान में किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुंचाता पुकार कर रही हो वज़ाहत आयतल कुर्सी। और ये मुख्तसर दुआ फाजत के लिए पढ़ी जाती है शबान में रातों की तन्हाई में और सफ़र में ये अज़कार पढ़ना मसनून अमल है। साथ नेकी और रहमत की दुआ मुख्तसर अरबी अल्लियामुए एदन ओए से बुनतन व इर्ज़ाक़न ते कवे आवे उर्दू तर्जमा। ए अल्लाह मुझे हिदायत दे, मुझे साबित कदम रख और मुझे अपनी परहेज़गारी अता फरमा। वज़ाहत शाबान में खुद को तक़ू की तरफ राग़िब करना मकसूद है। ये दुआ हर नमाज के बाद मुख्तसर वक्त में पढ़ी जा सकती है। 8 लैलातु अलबरा आशब पुरसी रात निस्फ़ शाबान के मुतालिक अमूमी मशवरा शब निस्फ़ शाबान के हवाले से मुख्तलिफ रवायात और रिवायतों का फ़र्क है। बेहतर यह है कि इस रात को ज़िक्र इलाही इस्तिग़फ़ार तिलावत कुरान और दुरूद पाक में गुजारा जाए। मखसूस और तवील दुआओं की सनदा असनाद का ख्याल रखें। अगर कोई दुआ मोतबर सनद के साथ मालूम न हो तो आम अज़कार और इस्तिग़फ़ार ही बेहतरीन है। अल्लाह से मग़फ़िरत मांगना और नेक मुस्तक़बिल की दुआ करना सबसे महफूज और मसनून अमल है। अमली तर अमल रोज़ाना का मामूल बराए शाबान नमूना 1 सुबहन अव्वल वक्त सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर हर एक 33 बार, फिर दुरूद पाक 10 मरतबा और हरबनु जिंदन उन अलमालिफ ओ पढ़ें 2 दिन में जब फारिग हों। इस्तिग़फ़ार साइड 1 बार 3 नमाज़न असर के बाद दुआए रिज़्क़ और दुआए हिदायत ऊपर दी गई मुख्तसर दुआएं। 4 शाम तिलावत कुरान के चंद आयात आयतल कुर्सी और मुख्तसर हिफाजती दुआ। 5 रात नमाज़न तरावी के अंदाज में नहीं मगर अपनी सलाहियत के मुताबिक नफल नमाज इस्तिग़फ़ार दुरूद और अल्लियामुए नुन एस अलावे रंज़क़ा अलिफ ते बालिफ जैसी दुआ ख़ास तौर पर शब निस्फ़ शाबान में दिल से इस्तिग़फ़ार और दुरूद कसरत से कर चंद अहम बातें और इख़लाक़ी हदीयत सनद और एतबार किसी भी मखसूस अतवील दुआ को मसनून मानने से पहले सनद की तहक़ीक़ करें। दुआ इस्तिग़फ़ार दुरूद और कुरान की आयात हर हाल में जायज़ और मुफीद हैं। 2 क़स्दन क़ल्ब दुआ में अल्फाज के साथ दिल की नियत सबसे अहम हिफ्तारा अल्फाज की दुरुस्तगी कम अहम जब दिल सच्चा हो। 3 इस्तिक़ामत शाबान के दौरान रोज़ाना थोड़ा वक्त मखसूस करें हता के 10 से 15 मिनट मुस्तकिल इबादत बज़रिया तिलावत इस्तिग़फ़ार और दुरूद बहुत कारआमद होगा। 4 अमल व इन्हिमा दुआ के साथ अमल भी ज़रूरी है। रोज़ा सदका लोगों से हसन सलूक और रब के हुक्म की पैरवी भी अहम है। खुलासा और इख्तिताम शाबान एक सुनहरी मौका है रमज़ान की तैयारी का न सिर्फ रोज़ा बल्कि दिल और दिमाग को ज़िक्र इलाही इस्तिग़फ़ार और दुरूद की आदत डालने का महीना है। ऊपर दी गई दुआएं आसान मसनून और अमली हैं जिन्हें आप रोज़ाना के मामूल में शामिल करके अपने रूहानी मेयार को बुलंद कर सकते। आवाद रखें कि दुआओं की हकीकत वही है जो दिल की आजिज़ी इस्तिग़फ़ार की सदाकत और अमल की कोशिश में ज़ाहिर होती है। शाबान को ज़ाया न करें, इसको अपनी ज़िंदगी के निज़ाम इबादत का मुस्तकिल हिस्सा बनाएं ताकि रमज़ान में आप बेहतर बाबरकत और कबूल शुदा इबादत गुजार हों। अगर आप चाहें तो मैं यही तहरीर एक खूबसूरत PDF में तरतीब करके दे दूं प्रिंट के लिए। मखसूस मसनून दुआओं की अरबी रस्म अलख़त के साथ सौती तराजिम तरतीब वार भी तैयार कर दूं। बताइए कौन सा फॉर्मेट पसंद करेंगे। शाबान की मसनून दुआएं उर्दू तर्जमे के साथ तकरीबन अल्फाज के अंदाज में मुफस्सल मज़मून अरबी इबारत तर्जमा और वज़ाहत के साथ। मुक़द्दमा शाबान अल्लाह ताला के महीनों में से एक बाबरकत माह है जो रमज़ान से पहले आता है और अक्सर इबादत इस्तिग़फ़ार दुरूद व दुआ में इजाफ़ा करने का वसीला समझा जाता। हुज़ूर अकरम ने शाबान में इबादत बढ़ाई करते थे और सहाबा किराम भी इस माह को नौहा और ज़िक्र व तौबा के लिए ख़ास जाना करते थे। इबादतों के साथ दुआ भी वो ज़रिया है जिससे बंदा अपनी हाजात रहम मग़फ़िरत और हिदायत के लिए अल्लाह से रिश्ता मज़बूत करता है। यहाँ मैं आपके लिए शाबान में पढ़ी जाने वाली मरूफ़ मसनून और आम तौर पर मकबूल दुआओं का मजमुआ दे रही हूँ। अरबी इबारत उर्दू तराजिम और मुख्तसर वज़ाहत के साथ बाज़ दुआएं अमूमी दुआएं हैं जो हर माह पढ़नी चाहिए। बाज़ मखसूस अबारती दुआएं वो हैं जो रवायात अवामी मश्क में मिलती हैं। जहाँ मुनासिब हो मैंने मुख्तसर नोट दे दिया है कि ये दुआएं कहाँ से मशहूर हैं या उनकी अमूमी इफ़ादियत क्या है। हिदायत दुआ इदाम दुआ 1 दुआ क़िबला रुख हो या ना तो खुलूस दिल ज़रूरी है। 2 पहली बार अल्लाह के नाम से और दुरूद शरीफ से आगाज़ करें। 3 हाथ उठा लें।
संत है और दिल से कस्द करें। 4 हाजत की वजाहत करें, गुनाहों की मुआफ़ी मांगें, नेकियों की तलब करें और आखिर में दुरूद व सलाम भेज। 5 दुआ के बाद शुक्र अदा करें और उसके मुताबिक अमली कोशिश कर। मसनून दुआन मुबर एक अरबी इबारत अलियामोए बेआरनु अल नयाफन शबेने ओए बेलुनगनियार मेज़ेने तर्जमा उर्दू। ए अल्लाह, शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा। वजाहत ये मुख्तसर प्यारी दुआ मुसलमानों में मरूफ है। मान शाबान के आगाज़ दरमियान में पढ़ना मामूल है। इसमें अल्लाह से इस्मा में बरकत और कुर्बन इलाही और रमज़ान तक सलामतगी की दरख्वास्त है। मसनून दुआ नंबर 2 दुआ अफ़ू व आफ़ियत अरबी इबारत अलिमेउन सिलावे अलफ़वा वालियाफ़निए फ़ी अल दुनिया वाल नरन अलिलेमुन सिलावे अलफ़वा वालियाफ़निए फ़ी दीनी विदान आए वेली विमेल तर्जमा उर्दू। ए अल्लाह, मैं तुझसे दुनिया और आखरत में अफ़ू, बख्शिश और आफ़ियत, भलाई, सेहत और सलामती मांगती हूँ। ए अल्लाह, मैं तुझसे अपनी दीन, दुनिया, अहल व औलादा और माली हालत में आफ़ियत और मुआफ़ी की दुआ करती हो। वजाहत ये दुआ हुज़ूर अकरम की मशहूर और जामेदाओं में शुमार होती है, जो अमूमन महफूज रहने, सेहत, दीन की मजबूती और आम भलाई के लिए पढ़ी जाती है। शाबान में इसकी कसरत बहुत सवाब का बाइस होती है। मसनून दुआ नंबर 3 दुआ तौबा ओ इस्तिग़फ़ार अरबी इबारत एसत गफ़नरा अल्लीएर बुन न वालुन ज़ेनब वाय तौबा नलेन तर्जमा उर्दू। मैं अल्लाह से अपने हर गुनाह की बख्शिश मांगती हूँ और उसकी तरफ तौबा करती हो। वजाहत इस्तिग़फ़ार वो सहारा है जो बंदे को गुनाहों से पाक करता है। शाबान में रोज़ाना कसरत से इस्तिग़फ़ार करना संत अमल है, ख़ास तौर पर इसलिए कि रमज़ान करीब है और दिल को साफ रखना बेहतर इबादत का सबब बनता है। मसनून दुआ नंबर 4 दुआ खैर दुनिया व आखिरत अरबी इबारत रबोए नया इत नयाफ़न अलदुआ नई हेसुए नया ओएफ़न अलिखनरेन हेसुए नया ओएक नया ऐज़याबे अल्लनोयान तर्जमा उर्दू। ए हमारे रब, हमें दुनिया में भी भलाई दे और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा। वजाहत ये दुआ कुरान करीम की मरूफ दुआ है और हर वक्त पढ़नी जायज़ और मुस्तहब है। शाबान में खुसूसी तौर पर इसे कसरत से पढ़ने का फ़ायदा यह है कि बंदा दुनियावी व अखुरवी दोनों भलाइयाँ मांगता है। मसनून दुआ नंबर 5 दुरूद इब्राहिमी अरबी इबारत अल्ले वे आमेउ सिलनु ओएले मायमेउद ओएले इल मायमेउद वे मया से लेओते ओएले नब्राइम में ओएले इल नब्राइम में ने वे हेम्द मेजद तर्जमा उर्दू। ए अल्लाह, मोहम्मद और इल्न मोहम्मद पर दुरूद भेज, जैसा कि तूने इब्राहीम अलैहि अस्सलाम और इल्न इब्राहीम पर दुरूद भेजा। बेशक तो तरीफ़ व शान वाला ही। वजाहत दुरूद शरीफ पढ़ना हर मौके पर मुस्तहब है, खासकर शाबान में और रमज़ान की तैयारी के तौर पर। दुरूद की कसरत गुनाहों की मग़फ़िरत और हुजूर पर सलामती की दरख्वास्त है। मसनून दुआ नंबर 6 दुआ कबूल तौबा ओ हिदायत अरबी इबारत अल्ले वे आमेउ अकबेलत ओ अबेतन ओ जायलन ने अलते वे वाबनिय ओ जायलन ने अलमाते एनुरनिय तर्जमा उर्दू। ए अल्लाह, मेरी तौबा कबूल फरमा, मुझे तौबा करने वालों में करार दे और मुझे पाक साफ होने वालों में शामिल कर दे। वजाहत शाबान तौबा ओ इस्लाह नफस के लिए बेहतरीन वक्त है। इस दुआ के ज़रिए बंदा अल्लाह से अपने अंदर की सफाई और सबातन अमल मांगता है। मखसूस दुआएं और इबारात जो आम हैं। अरबी तलफ़्फ़ुज़ तर्जमा नोट ज़ैल में कुछ आम और मशहूर इबारात शामिल हैं जो मुसलमान शाबान में कसरत से पढ़ते हैं। उनकी कदीम रिवायतें मुख्तलिफ ज़राए में मलती हैं। बाज़ जगहों पर मकामी रसूमात भी शामिल होसीन कुत्ती हैं। अगर किसी मखसूस दुआ की सनद जाननी हो तो मुस्तनद कुतुब उलमाए किराम से रुजू करें। अलिफ दुरूद व सलाम ओ मोहम्मदी मुनाजात अरबी अल्लुहम सिलनु ओएले मायमेउद वालेन तलफ़्फ़ुज़ सैली आला डब्ल्यूए उर्दू तर्जमा ए अल्लाह, मोहम्मद और उनके अल पर दुरूद भेज। बे दुआ अफ़ू मुख्तसर अरबी रबुन अगफ़नरलन व रहमान उर्दू। ए मेरे रब, मेरी मग़फ़िरत फरमा और मुझ पर रहम कर। जीम दुआ यौमिया क़ल्बी इज्ज़ अरबी अल्लिए आमुए नुन एस अलावेर नज़े आवे वाइलजे नवे वायावज़ाब नुएम नसुए ख़ितनुए वालनुयार नुर्दू। ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरी रज़ा और जन्नत मांगती हूँ और तेरे गज़ब और आग से पना चाहती हूँ। इबादतों के साथ पढ़ी जाने वाली मखसूस अज़कार शाबान के लिए मुफीद 1 सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा अल्ले उबराक तवील ज़िक्र जो रोज़ाना आरातों में पढ़ा जाए। इस्तिग़फ़ार सतग़फ़िर अल्ले
کو بہت زیادہ دہرایا جائے 3 سورہ اخلاص فلق ناس قرآن کی قرأت خاص طور پر رات میں نمازوں کے بعد 4 قوم و خاندان کے لیے دعا والدین اولاد بیوی شوہر کی بھلائی مانگشب نیما شابان نصف شابان کے موقع پر عمومی دعا کی مثال نو شب نیما شابان کے حوالے سے جو بڑی طویل دعائیں بعض جگہ مشہور ہیں ان کی سند کمزور متنازع بھی ہو سکتی ہے اس لیے یہاں ایک جامع مختصر اور قلبی دعا پیش کی جا رہی ہے جو ہر مسلمان بلا تردد پڑھ سکتی ہے عربی اللی آموے اغفنر لن اویل نو ایل دے وے اویل نما امنیہ و الما امنیتن و رحمانیہ و رحم آما اوے جائل نیام نے الوزنیہ تقبویلتے توبتے آما اوے غفرتے لے آما اردو ترجمہ اے اللہ مجھے میرے والدین کو اور تمام مرد و خواتین مومنین کو معاف فرما ہم پر رحم کر اور ان پر رحم کر اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو نے قبول کی اور جنہیں تو نے بخش داشبان میں خصوصی امور دعا ہدایت و تجاویز 1 روزانہ مستقل وقت مقرر کریں صبح سے پہر شام آرات میں ایک وقت جب دل ساکت ہو دعا کو دل سے پڑھ 2 خلوص و استغفار ہر دعا سے پہلے استغفار کریں تاکہ دل ہلکا ہو 3 درود پاک کی کثرت ہر دعا استغفار کے بعد درود مصطفیٰ ضرور پڑھ 4 قابل اطلاق ارادے دعا کے ساتھ عملی نیت مثلا رمضان میں روزے بہتر طریقے سے رکھنے کا عزم 5 لمحجیم محبت و عاجزی دعا میں بڑائی یا گھمنڈ کا عنصر نہ ہو عاجزی دل کی کیفیت بہتر کرتی ہے چند مزید مختصر اور معروف دعائیں اردو ترجمے کے ساتھ اللی آموے اغفنر لنیا زاناؤ بنیا اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اللی آموے اید نیا اوے سے دندنیا اے اللہ ہمیں ہدایت دے اور ہمارے قدم سیدھے کر دے ربن زندن ان الماء اے رب مجھے علم میں اضافہ عطا فرما عملی نمونہ شابان کا روزانہ معمول دعا کے ساتھ صبح اٹھ کر حکمت شکر میں سورہ فاتحہ اور درود پھر مختصر استغفار 33 مرتبہ دوپہر بوئے نیا ات نیا او والی دعا کم از کم 3 بار شام درود ابراہیمی اور اللہنا بارک لنا فی شابان رات قام رات اور توبہ استغفار اور اہل خانہ کی بھلائی کی دعائیں جام کلام خلاصہ و نصیحت شابان اللہ کا بڑا موقع ہے روح کو پاک کرنے گناہوں سے توبہ کرنے اور رمضان کے لیے دل کو تیار کرنے کا بہترین وقت دعا اس دوران آپ کا سب سے قیمتی ہتھیار ہے اوپر دی گئی دعائیں مختصر جامع اور آسان ہیں عربی عبارات کے بعد ان کے اردو تراجم آپ کی سمجھ میں آسانی کے لیے شامل کیے گئے آویب چاہیں تو انہیں روزانہ کے معمول میں شامل کر لیں بڑا چڑھا کر درود و استغفار کریں اور اپنے اعمال میں اصلاح لا اہم نوٹ بعض روایات اور طویل مخصوص دعائیں جو بازار عام میں شابان اشب نیما شابان کے لیے مشہور ہیں ان کی سند مختلف ہو سکتی ہے اگر آپ کسی مخصوص طویل دعا کی سند اس کی شرعی حیثیت جاننا چاہتی ہیں تو مستند علماء معتبر کتب سے رجوع کریں اوپر دی گئی بنیادی دعائیں عمومی طور پر مقبول اور مفید ہیں اور ان میں کوئی بھی ایسی چیز شامل نہیں جو عام عبادت کے خلاف ہو اگر آپ چاہیں تو میں ان دعاؤں کی ایک پرنٹ ایبل فہرست بنا کر دے دوں PDF اپرنٹ فرینڈلی صفحہ مخصوص دعاؤں کا آڈیو /تلفظ رہنما بھی بنا کر دے سکتی ہوں اب بتائیں کون سا فارمیٹ پسند کریں گے شابان کی مسنون دعائیں اردو ترجمے کے ساتھ الفاظ کا مضمون تعارف مان شابان اہل ایمان کے لیے تارا رمضان کا اہم درمیانی دروازہ ہے اس ماہ میں نیکیوں کا رجحان بڑھ جاتا ہے عبادات میں رغبت زیادہ محسوس ہوتی ہے اور قرآن و ذکر کی محفلیں خصوصی اہمیت پکڑتی اور روایات اور عملی سنتوں کے مطابق شابان وہ عرصہ ہے جب ہمارے اعمال کا حساب کتاب قریب آتا ہے اس لیے بخشش طلب کرنا استغفار اور اللہ سے قرب حاصل کرنے کی کوشش خاص طور پر سفارش کی گئی ہے ذیل میں شابان میں پڑھی جانے والی مشہور مسنون اور معتبر دعاؤں کا مجموعہ دیا جا رہا ہے ہر دعا کے ساتھ اردو ترجمہ اور ایک مختصر وضاحت بھی شامل ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں کب اور کیوں یہ دعائیں پڑھی جاتی ہیں نوٹ یہاں شامل دعاؤں میں قرآن کی آیات اور پیغمبر اکرم کی مشہور دعائیں شامل ہیں جو عام طور پر پڑھنے میں مستحب سمجھی جاتی ہے ایک دعا عفو اللہ سے معافی کی مختصر دعا عربی اللہم نو عفو بل عفو 5 ان اردو ترجمہ اے اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے اور معافی کو پسند فرماتا ہے پس مجھ پر درگزر فرما وضاحت یہ دعا حج طیبہ میں بیان ہوئی ہے
اور خصوصاً شب قدر اور شبوں میں بخشش کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ شبان کی راتوں میں بھی مومن اس دعا کو بہت زیادہ پڑھتا ہے، کیونکہ یہ دل سے عاجزی اور بخشش کی خواہش کا اظہار ہے۔ دو دعا یونس دعائے نجات عربی لا نلے نلیوا اینتے سابہینوے نوانتام نے الزوال اردو ترجمہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو پاک و منون ہے، بے شک میں خود ظلم کرنے والوں میں سے تھا۔ وضاحت یہ دعا سورہ انبیاء کی 87 میں بیان ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی توبہ اور نجات کی دعا یہ تنگی مصیبت اور گناہوں کی معافی میں بہت مؤثر سمجھی جاتی ہے، اور شعبان میں خاص طور پر استغفار کی صورت میں پڑھی جاتی ہے۔ 3 استغفار کے کلمات عربی مختصر ستغفرہ اللوئے طویل شکل مشہور ستغفرہ اللے العزم الیوزلا نلے نلیوا اعوا الحیاؤ القیوما اوتوبا لین اردو ترجمہ میں اللہ سے بخشش مانگتی ہوں۔ میں عظیم اللہ سے بخشش مانگتی ہوں جو کہ واحد معبود ہے، زندہ ہے، قائم ہے، اور میں اسی کی طرف رجوع کرتی ہو۔ وضاحت استغفار شعبان میں بہت زیادہ پڑھنے کی سفارش ہے، کیونکہ یہ دل کی صفائی، اعمال کی تلافی اور رمضان کی تیاری کا بہترین ذریعہ ہے۔ روزانہ اور نمازوں کے بعد مختص استغفار بار بار پڑھنا عام مشق ہے۔ 4 درود پاک صلوات عربی مختصر اللہم صلو علی محمد اوئل محمد اردو ترجمہ اے اللہ حضور اکرم اور ان کے خاندان پر رحمتیں نازل فرما۔ وضاحت درود پاک کی کثرت شعبان میں خاص طور پر مستحب ہے۔ پیغمبر اکرم پر درود بھیجنے سے دل نرم ہوتا ہے اور دعا کی قبولیت میں مدد ملتی ہے۔ شعبان کے آخری ایام اور شب مان شعبان پر درود مزید پڑھا جاتا ہے۔ 5 آیت الکرسی حفاظت اور برکت کی آیت عربی جزو اللوئے لا نلے نلیوا اعوا الحیاؤ القیوما آیت الکرسی اردو ترجمہ خلاصہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ اور قائم ہے۔ یہ آیت توحید، قدرت اور حفاظت کی جامع تشریح ہے۔ وضاحت آیت الکرسی کی تلاوت رات و روز میں حفاظت کے لیے بہت مؤثر مانی جاتی ہے۔ شعبان میں اسے پڑھنا دل کو قرار دیتا ہے اور عبادت کے وقت ایک مضبوط سابقہ بن جاتا ہے۔ 6 دعا حضرات انبیاء و اقوال قرآنی ربنا دعائیں عربی مثال بیونیا اتنیا فن الداؤنئی ہے سوئنیا اویفن الخنرین ہے سوئنیا او ایک نیا ایزیاب النواردو ترجمہ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی نیکی عطا فرما اور آخرت میں بھی نیکی دے، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ وضاحت قرآن مجید میں رکھی ہوئی متعدد دعائیں مثلاً دعائیں آدم، دعائیں موسیٰ اور مختلف بیونیا والی آیات شعبان میں خاص طور پر پڑھی جاتی ہیں۔ یہ دعائیں جامع ہیں اور دنیا و آخرت دونوں کی بھلائی طلب کرتی ہیں۔ 7 او اللہم اغفر لی و رحمت اللہ منی او طرزن دعا عربی مثال اللہم اغفر لی و رحمت اللہ منی وائدنی وارزقنی اردو ترجمہ اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے اور مجھے روزی عطا فرما۔ وضاحت یہ عام جامع اور آسان دعا ہر وقت کی دعا ہے۔ شبان میں خصوصاً راتوں کو سادہ اور دل سے کی گئی ایسی دعائیں زیادہ اثر رکھتی ہیں، کیونکہ بندہ اپنے حال و نیاز کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ 8 دالین تحفظ اور پناہ عربی مثال اعوذ بن علمیتن الوین التواموات نشیر نمایا خلق اردو ترجمہ میں اللہ کے کامل کلمات کی پناہ مانگتی ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کزاہت مذکورہ اذکار اور حفاظتی کلمات کو شعبان میں روزانہ کی عادت بنا لے، یہ دل کو اطمینان اور جسم کو حفاظت کا احساس دیتے ہیں۔ دالین شفا کی درخواست عربی آیت دعا قال اعوا اللویا اے نیا الشوافم مختصر دعا اللہم اشف مرزنا ومرزی المومنین اردو ترجم ہے کہہ دو کہ وہ اللہ ہے، اے اللہ ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما اور ممنوں کے مریضوں کو شفا دے۔ اے وضاحت شعبان میں بیماروں کے لیے دعا کرنا، ان کے لیے درود بھیجنا اور صدقہ کرنا سنت رحمت حکرم کی بعض آیات اور مختصر دعائیں شفا کے لیے پڑھی جاتی ہیں۔ 10 دالین توسل اور مناجات دل سے مانگنا اردو بیان شعبان کی راتیں مناجات دل کی بات اور طویل دعا کے لیے بہترین ہیں۔ اب خاموشی میں اللہ کے سامنے اپنا حال بیان کریں، گناہوں کا اقرار کریں، ضرورتیں رکھیں اور اللہ سے دے وضاحت من پھاڑ کر آنکھیں بند کر کے سچی اور عاجزانہ دعائیں اللہ کے دلوں تک پہنچتی آواز انداز کو توسل اے مناجات کہا جاتا ہے۔ اس میں کسی مخلوق کی وساطت کا تذکرہ بعض لوگوں کے ہاں آتا ہے، مگر بنیادی بات یہ ہے کہ سیدھا اللہ سے مانگا جائے اور سچی توبہ ہو۔ 11 مخصوص اعمال جن کے ساتھ دعائیں مفید
हैं ایک روزے کے وقت شابان میں نفلی روزے رکھنے کا بڑا رواج ہے۔ روزے کے افطار کے وقت دعا بہت قبول سمجھا جاتا ہے۔ 2 نمازن تہجد رات کی نماز اور تہجد کی دعا میں دل سے مانگی۔ 3 قرآن کے بعد قرآن کی تلاوت کے بعد دعا مانگنے سے دل کو سکون ملتا ہے۔ 4 سچے دل سے توبہ گناہوں کی ذکر اور سچے دل سے استغفار کے ساتھ دعا کریں۔ 12 دعا پڑھنے کا آداب مختصر رہنمائی اخلاص نیت صاف رکھیں کہ صرف اللہ کی رضا چاہو۔ اس بات 1 2 دعاؤں کو مسلسل اور باقاعدگی سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ ترجمہ سمجھنا قرآن عربی دعا کا مطلب سمجھ کر پڑھیں، یہ کیفیت بڑھا دیتی ہے۔ عمل کے ساتھ دعا کے ساتھ نیکی اور اصلاح عمل بھی ضروری ہے۔ غیبت ظلم اور بے مزدے سے بچیں۔ صبر و استقامت دعا فوراً قبول نہ بھی ہو تو مایوس نہ ہوں، دعا کا نتیجہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ نجا خلاصہ اور عملی پیغام شابان ہمیں رمضان کی تیاری کی یاد دلاتا ہے۔ یہ ایک موقع ہے اپنے دلوں کو نرم کرنے، گناہوں سے الرجنی اور اللہ کی طرف لوٹنے کا۔ مسنون اور منقول دعائیں قرآن کی آیات، درود و استغفار اور دل سے کی گئی مناجات شابان کی راتوں اور دنوں کو برکت دیتے ہیں۔ اوپر دی گئی دعائیں جیسے اللہم نو افو، دعائے یونس، استغفار کے کلمات، درود پاک اور قرآنی دعائیں سبھی آپ کے ذاتی مراقبے، توبہ اور اللہ کی رضا کے حصول میں مددگار ثابت ہوں گی۔ آخری نصیحت یہ ہے کہ دعا کو محض الفاظ نہیں سمجھیں، ان کلمات کے پیچھے دل کی توبہ، اقرار اور عمل ہونا چاہیے۔ شابان کا ہر روز ہر رات ایک نئے ارادے کے ساتھ گزاریے، اللہ سے جڑ جائیں، اپنے ہوا میں امن ڈالیں اور مسلمانوں کے لیے ہمدردی و دعا کو اپنی روزمرہ کا حصہ بنا۔ اللہ ہمیں قبول دعا اور قبول اعمال نصیب فرمائے، آمین۔ اگر آپ چاہیں تو میں یہی مضمون ایک خوبصورت PDF ورڈ فائل میں بھی بنا کر دے دوں، میں ان دعاؤں کا الگ الگ صفحات میں خوبصورت نقش و نگار کے ساتھ تیار کر دوں تاکہ آپ طباعت تقسیم کے لیے استعمال کر سکیں۔ آپ کون سا فارمیٹ پسند کریں گے؟